हम इस प्रोग्राम में खुदा का पाक कलाम सीखते हैं, सिखाते हैं और इसके साथ साथ खुदा की हमदो सना करते हैं। तो आप इस लिंक को अपने दोस्तों, अजीजों, बहनों भाइयों के साथ शेयर करें ताकि वो भी खुदा के पाक कलाम को जो है वो सीख सकें और बरकत पा सकें। तो प्रोग्राम का आगाज हम करते हैं खुदा के खूबसूरत पाक कलाम से। साम 85 मैं आपके लिए तिलावत करूंगा। आप मेरे साथ इस ज़बूर को आप देख सकते हैं। हम सब मिलकर इस पर मेडिटेट करेंगे, ज़बूर को देखेंगे और हम खुदा का शुक्र अदा करेंगे इस बात के लिए। ज़बूर में इस यूं फरमाता है, आए खुदावंद तो अपने मुल्क पर मेहरबान रहा है, तो याकूब को असीरी से वापस लाया है। तूने अपने लोगों की बदकारी माफ कर दी है, तो उनके सब गुनाह ढांक दिए हैं। तूने अपना गजब बिल्कुल उठा लिया, तो अपने कहर शदीद से बाज आया है। आए हमारे निजात देने वाले खुदा, हमको बहाल कर, अपना गजब हमसे दूर कर। क्या तू सदा हमसे नाराज रहेगा? क्या तू अपने कहर को पुश्त दर पुश्त जारी रखेगा? क्या तू हमको फिर जिंदा ना करेगा ताकि तेरे लोग तुझ में शादमान हों? आए खुदावन तो अपनी शफकत हमको दिखा और अपनी जात हमको बख्श। मैं सुनूंगा कि खुदावन खुदा क्या फरमाता है, क्योंकि अपने लोगों और अपने मुकद्दसों से सलामती की बातें करेगा और वो फिर हमाकी की तरफ रुजू ना करें। यकीनन उसकी निजात उससे डरने वालों के करीब है, ताकि जलाल हमारे मुल्क में बसे। शफकत और रास्ती बाहम मिल गई हैं, सदाकत और रास्ती ने एक दूसरे का भरोसा लिया है। रास्ती जमीन से निकलती है और सदाकत आसमान पर से झांकती है। जो कुछ अच्छा है वही खुदावन अता फरमाएगा और हमारी जमीन हमें पैदावार देगी। सदाकत उसके आगे के चलेगी, उसके नक्शे कदम को हमारी राह बनाएगी। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो। तो जब हम इस ज़बूर पर गौर करते हैं, तो ये ज़बूर जो है, ये कोरा के एक बेटे जिसका नाम यहाँ पर दर्ज नहीं है, उसने इस ज़बूर को तहरीर किया। और हम देखते हैं कि इस ज़बूर में जो ज़बूर नवीस है, उसका जो दिल है वो अपनी कौम के लिए कैसा है, और वो उन्हें हौसले और तसल्ली की बात सिखाता है। और ज़बूर नवीस उनको कहता है खुदावंद जो है वो बहाल करेगा। बनी इसराइल को तसल्ली और उम्मीद की जरूरत थी। ऐसे वक्त में खुदावंद का ये बंदा उन्हें सिखाता है कि उन्हें जब खुदावंद बहाल करना चाहता है, रिस्टोर करना चाहता है, और खुदावंद क्या तकाजा करता है, खुदावंद चाहता है कि हम उसके जोर दुआ करें, खुदावंद के कलाम पर ध्यान करें। तो खुदावंद जो है वो बहाल करता है। खुदावंद गुनाह से नफरत करता है लेकिन गुनाहगार से प्यार करता है। तो ज़बूर ने उन्हें ये उम्मीद दिलाता है कि सदाकत और रास्ती फिर दोबारा बहाल की जाएंगी और सदाकत आसमान पर से झांकती है। जो कुछ अच्छा है वही खुदावंद अता फरमाएगा। जो कुछ अच्छा है वही खुदावंद अता फरमाएगा। जब मैं इस आयत पर गौर कर रहा था तो हम बहुत दफा वो चीजें खुदा से चाहते हैं जो हमारे लिए अच्छी नहीं होती। आई वॉन्ट मेंटेलिटी, वी लिविंग विद दैट सॉर्ट ऑफ द माइंडसेट। जो चीजें हमारे लिए अच्छी नहीं भी होती हम चाहते हैं खुदावन वो हमें दे, लेकिन खुदावन जानता है कि उसके बच्चों को किस चीज की जरूरत है और हमारे मांगने से पहले जानता है। लेकिन आप जब कुछ ऐसी चीजें खुदावन से मांगते हैं जो आपके लिए बेहतर नहीं होती, तो वो आसमानी बाप है, शफीक बाप है। जैसे हम जो जिस्मानी बाप होते हुए, माँ बाप होते हुए अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हैं, तो हमारा आसमानी बाप भी जानता है कि कौन सी चीज हमारे लिए बेहतर है। आज सुबह मैं आपके साथ इस बात को छोड़े जा रहा हूं। जब आप मांगते हैं तो आप इस बात को सोचें कि आप क्या मांग रहे हैं, किस नीयत से मांग रहे हैं। खुदा का कलाम सिखाता है कि तुम मांगते हो तो मिलता नहीं क्योंकि तुम अच्छी नीयत से नहीं मांगते। हमारी इंटेंशन क्या है? क्या हम दूसरों को नीचा दिखाने के लिए कुछ मांग रहे हैं? शायद हम इसलिए कोई चीज खरीदना चाहते हैं, इसलिए पाना चाहते हैं कि दूसरों को डिग्रेड किया जाए, दूसरों को ह्यूमिलेट किया जाए, और हम अपनी बड़ाई चाहते हैं। क्या हम इसलिए मांगते हैं कि खुदा उनका नाम इज्जत जलाल पाए? रिसोर्सेज,
ability, whatever you wanted, جو کچھ بھی آپ چاہتے ہیں، اگر آپ اس کو اس لیے مانگ رہے ہیں کہ خداوند تیرا نام عزت و جلال پائے، یقیناً خداوند آپ کو دے گا۔ میں ایک چھوٹے سے واقعے کے بعد دعا کی طرف بڑھوں گا۔ مانگنے کی بات جب میں کر رہا ہوں، میں کراچی میں تھا، بلدیہ ٹاؤن میں، وہاں پر بہت بڑی کنونشن تھی، اور جب لوگ کنونشن میں آئے، خدا کا پاک کلام پیش کیا گیا، لوگوں نے بڑی برکت پائی۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے ملک میں یہ رواج ہے کہ ٹریڈیشن ہے کہ لوگ دعا کے لیے آگے آتے ہیں، اور جو بیمار تھے ان کو لوگ لے کر آئے تھے۔ اٹ واز اے لارج کراؤڈ، اور میں نے یہ سوچا کہ خداوند میرے پاس تو یہ گفٹ نہیں ہے، میری ہیلنگ منسٹری نہیں ہے، خداوند تو نے مجھے کلام کی برکت دی ہے، میں نے کلام سنایا، لوگوں نے برکت پائی، لیکن جب میں نے لوگوں پہ نگاہ کی، میں نے خداوند سے وہیں پہ بیٹھے ہوئے دعا کی، میں نے خداوند یہ لوگوں کی ضرورت ہے، میری نہیں۔ لوگ تیرے لیے تیرے نام کو سن کر یہاں پر آئے ہیں، اور جب وہ واپس جائیں اگر وہ شفا نہ پائیں گے تو دیٹ وڈ بی اے بیڈ نہیں۔ وہ بڑی امید لے کر آئے ہیں۔ خداوند نے برکت دی، اور جب میں نے بیماروں کے لیے دعا کی، وہیں پر انسٹنٹلی خداوند نے بہت سے لوگوں کو ہیل کیا۔ جب آپ خداوند کے جلال کے لیے مانگتے ہیں، شاید آپ کے پاس کلام کی نعمت نہیں ہے، شاید آپ کے پاس ہیلنگ منسٹری نہیں ہے، شاید آپ کے پاس کاؤنسلنگ کی منسٹری نہیں ہے، شاید آپ کے پاس دوسروں کے لیے انٹرسیڈ کرنے کی منسٹری نہیں ہے، لیکن جب آپ لوگوں کی ضرورت کو محسوس کریں گے، جب آپ اسے خداوند کے لیے کرنا چاہیں گے، خداوند آپ کو دے گا۔ موسیٰ نے کہا میں فصیح نہیں ہوں، I'm not fluent, I can't represent anyone، میں فیرو کے پاس کیسے جاؤں گا، کیسے اس سے بات کروں گا؟ خداوند نے کہا کہ یہ ناک منہ آنکھیں یہ کس نے بنائی ہیں، کان کس نے بنائے ہیں؟ تو جا۔ خداوند نے اس کو ہیل نہیں کیا، خداوند نے اس کی زبان کو ٹھیک نہیں ہے، خداوند نے اس کو اکوپ کیا، اس کو ہمت دی۔ In your weaknesses, in your problem, he can do anything۔ اور اس کہتا ہے جب میں کمزور ہوتا ہوں، اس وقت زور آور ہوتا ہوں۔ اس نے کہا خداوند سے میں نے بہت دفعہ کہا کہ میری زندگی سے یہ کانٹا نکلے۔ اس کی آنکھیں چندیاگی تھیں، کمزور تھا، لیکن کمزوری میں خداوند نے اپنا زور ظاہر کیا۔ تو آپ کی کنڈیشن کیا ہے؟ آپ کیسے ہیں؟ کمزور ہیں، بیمار ہیں، روپیہ پیسہ نہیں ہے۔ God is only looking your availability and He's giving you ability because He's a source۔ May God bless you۔ آئیے دعا مانگیں، اور میں درخواست کروں بھائی صاحب سے، قاضی محبوب صاحب سے کہ وہ دعا میں رہنمائی فرمائیں، اور خدا ان کا شکر ادا کریں کہ وہ ہمیں کامیابی بخشتا ہے، وہ ہمیں قوت بخشتا ہے، اور اس قوت بخشنے والے میں ہم سب کچھ کر سکتے ہیں۔ آپ بھی جہاں کہیں بھی ہیں، خدا ان کے ذریعے جھکی، اور جو کچھ خدا نے دیا ہے اس کے لیے خدا ان کا شکر بجا لائیں۔ آئیے دعا مانگیں۔ جی بھائی صاحب۔ ہاللیلویا، پریز جیسس۔ آئیے ہم اپنے سر خداوند کی حضوری میں جھکاتے ہیں، اس صبح کو اپنے خداوند کے نام کرتے ہیں، اور اپنے آپ کو خداوند کے سامنے پیش کرتے ہیں، کلام کے لیے پیش کریں، پرستش کے لیے۔ ہاللیلویا، پریز جیسس۔ جلالی و اشمانی خدا، ہم تیرا شکر، تیری تعریف، تیری ہم تیری ستائش کرتے ہوئے تیرے قدموں میں آتے ہیں۔ آج کی صبح کو خداوند تیرے نام سے شروع کرتے ہیں۔ جتنے بھی خداوند آج آن لائن ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان سب پر خداوند تیری بڑی برکت چاہتا ہوں۔ جو ابھی دیکھیں گے اس پروگرام کو بعد میں بھی، ان پر بھی تیری برکت چاہتا ہوں۔ خداوند چاہتے ہیں کہ آج کا کلام، آج کی وہ باتیں جو خداوند تو ہم سے کرنا چاہتا ہے، خداوند اپنے روح کے وسیلہ سے ان ڈھیل دے۔ اور جتنے بھی لوگ خداوند اس پروگرام کو واچ کرتے ہیں، یہ پروگرام ان سب کے لیے باعث برکت ٹھہرے۔ خداوند ہمیں مانگنا سکھا، کیونکہ ہم نہیں جانتے، ہمارے پاس کوئی اچھے الفاظ نہیں ہوتے، اچھے الفاظ کی ترتیب نہیں ہوتی، لیکن خداوند تو ہمارے ٹوٹے پھوٹے الفاظ پر دھیان دیتا ہے، تو مدد کرتا ہے، رہنمائی کرتا ہے۔ خداوند ہماری روح آپ کو اپنے بائبل مقدس کی ضرورت پڑے گی، اس لیے اگر آپ نے کہیں شیلف میں رکھی ہوئی ہے، کسی کبڑ میں رکھی ہوئی ہے، کہیں دور ہے، تو آپ اپنی بائبل مقدس کو لیجئے اور خدا کے پاک کلام کو ہمارے ساتھ مل کر سنیے، پڑھیے اور برکت پائیے۔ آئیے خدا کے سندر پاک کلام کو تلاوت کرتے ہیں۔ خدا کے زندہ پاک کلام میں سے میں آپ کے لیے آج کا جو خاص ورد ہے اس کو تلاوت کرنا چاہتا ہوں۔ مقدس یوحنا کا انجیلی بیان، اس کا 9 باب، پہلی
12 आयात। द गॉस्पेल ऑफ सेंट जॉन चैप्टर 9 वर्स 1 to 12। खुदावंद के पाक कलाम को तिलावत कीजिए। फिर उसने जाते वक्त एक शख्स को देखा जो जन्म का अंधा था, और उसके शागिर्दों ने उससे पूछा कि आए रबी, किसने गुनाह किया था जो ये अंधा पैदा हुआ, इस शख्स ने या उसके माँ बाप ने? यीशु ने जवाब दिया कि ना इसने गुनाह किया था ना इसके माँ बाप ने, बल्कि ये इसलिए हुआ कि खुदा के काम उसमें ज़ाहिर हों। जिसने मुझे भेजा है हमें उसके काम दिन ही दिन को करना जरूर है। वो रात आने वाली है जिसमें कोई शख्स काम नहीं कर सकता। जब तक मैं दुनिया में हूं दुनिया का नूर हूं, ये कहकर उसने जमीन पर थूका और थूक से मट्टी सानी, और वो मट्टी अंधे की आंखों पर लगाकर उससे कहा, जा शालूख, जिसका तर्जमा है भेजा हुआ है, कि हौज में धो ले। बस उसने जाकर धोया और बीना होकर वापस आया। बस पड़ोसी और जिन जिन लोगों ने पहले उसको भीख मांगते देखा था कहने लगे, क्या ये वो नहीं जो बैठा भीख मांगा करता था? बाज ने कहा, ये वही है। और ने कहा, नहीं, लेकिन कोई उसका हम शक्ल है। उसने कहा, मैं वही हूं। बस उससे कहने लगे, फिर तेरी आंखें क्यों कर खुल गई? उसने जवाब दिया कि उस शख्स ने जिसका नाम यीशु है मट्टी सानी और मेरी आंखों पर लगाकर मुझसे कहा, शालूख में जाकर धो ले। बस मैं गया और धोकर बीना हो गया। मुझसे कहा, वो कहाँ है? उसने कहा, मैं नहीं जानता। खुदाउन के जिंदा मोतबर लाखता ला तब्दील पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदाउन की बरकत हो। आमीन। आइए हम खुदाउन के खादम के लिए खुदाउन से दुआ मांगे, खुदाउन की बरकत चाहें। कदूस, मेहरबान, कादिर मुतलिक, जिंदा पाक खुदा, तो जो लश्करों का खुदाउन है, बहरो बर का खालिक और मालिक है, मौजजात का खुदा है, तेरा शुक्र करते हैं। भाई कदूस, जिंदा पाक खुदा, तेरा शुक्र करते हैं कि तू हमारी मदद करता है, तू हमें सिखाता है। तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें यतीम और तन्हा नहीं छोड़ा, बल्कि हमें एक मददगार बख्शा है। इस वक्त है खुदावन, तेरे खादम को, पास्टर महबूब को तेरे हाथों में देता हूँ। तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। प्यारे खुदा, उनकी अक्लों को रोशन करना, हमारे ख्यालात को वुसअत अता कर, और तेरे लोग जहां जहां भी इस कलाम को सुनते हैं खुदावन, वो तेरी पनाह में रहें। और प्यारे यीशु, तो अपने खादम को बड़ी बरकत देना। यीशु के बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। जो हमारे साथ मौजूद हैं जी पास्टर महबूब अलाई, जो कि हर हफ्ते आपके लिए खूबसूरत कलाम लेकर आते हैं। इन दिनों में हम जबकि मौज़ात पर बात करें तो आज इस मौज़े को पेश करने के लिए खुदा के खादम में सिखाएंगे। तो आइए हम उनकी तरफ बढ़ते हैं और खुदा का पाक कलाम से सीखते हैं। जी पास्टर जी, खुदा आपको बरकत दे। ओवर टू यू। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू पास्टर जी, और आपकी सारी टीम का भी शुक्रगुजार हूँ जो इस प्रोग्राम को चलाते हैं, और उन दोस्तों का भी शुक्रगुजार हूँ जो इस प्रोग्राम को देखते हैं और आगे शेयर भी करते हैं। और अगर अभी तक आपने शेयर नहीं किया तो अभी वक्त है कि आप ज़रूर आगे इस प्रोग्राम को शेयर करें, ताकि जो लोग खुदा का कलाम सीखना चाहते हैं आप उनके लिए बाइसे बरकत ठहरेंगे। हालेलुया। आप ज़रूर आगे शेयर किया करें, जो कि आप शेयर करने से इस मिनिस्ट्री का हिस्सा बन जाते हैं। हालेलुया। हम इस प्रोग्राम के लिए भी, पास्टर्स जी के लिए भी, और इस बाइबल टीवी के लिए भी हम खुदा उनका शुक्र अदा करते हैं, जिसकी इसादत से हम लोगों तक पहुंच सकते हैं और इस प्रोग्राम को आगे जो है वो बढ़ा सकते हैं। हालेलुया। तो आज जो एक और मौजे की हम बात करेंगे, और ये एक ऐसा मौजा है जो बाइबल मुकद्दस में बहुत ही ज़्यादा ख़ास अहमियत रखता है, और ये आम सा मौजा नहीं है। यहाँ हम इस शख्स को देखते हैं जो कि जन्म का अंधा है, और ये अंधा जो है इसलिए नहीं
کہ یہ جنرلی طور پر ہی اندھا ہے، بلکہ یہ اس لیے ہے کہ یہ اندھا خدا کے نام کو جلال دے، اس کے بیکاز ہی واز بلائنڈ فار دا گلوری آف گاڈ، یہ خدا کے جلال کے لیے اندھا تھا، اور اس کو ہم نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہ اندھا کیوں تھا، یہی اس کے اوپر سوال کیا گیا تھا۔ بیسکلی ہم دیکھتے ہیں کہ اب یہ سوال کرنے والے کون ہیں؟ سوال کرنے والے یسوع مسیح کے اپنے لوگ ہیں، اپنے شاگرد ہیں۔ یہ ایسا کیوں تھا؟ کیوں وہ یسوع کے پاس آتے ہیں اور اس سے پوچھتے ہیں کہ یہ جو اندھا شخص ہے، کیا اس کے باپ نے گناہ کیا یا اس کے باپ دادا نے گناہ کیا، ماں کی طرف سے گناہ تھے، یہ کس کے گناہ تھے کہ یہ اندھا پیدا ہوا؟ لیکن یسوع مسیح نے اس کا جواب یہ دیا کہ یہ اس لیے اندھا پیدا ہوا کہ یہ ایکچولی خدا ان کے کام کو ظاہر کرے، اس کے نام کو جلال دینے کے لیے یہ پیدا ہوا۔ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ایکچولی یہ جو یہاں پر جنم کے اندھے کی شفا کا جو ذکر آتا ہے، اس کا تعلق جو ہے کچھ اور باتوں سے بھی جڑا ہوا ہے۔ یہ یہاں پر اتنی چھوٹی سی بات نہیں ہے، یہ یہاں پیچھے اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہم 8ویں باب میں دیکھتے ہیں کہ فریسی جو ہیں وہ یسوع کے ساتھ بحث کرتے نظر آتے ہیں، وہ باتیں کرتے نظر آتے ہیں، وہ اس کو پھنسانے کے چکر میں ہیں، اور اس لیے جو اس کے شاگرد تھے، اس کے جو ساتھ رہنے والے لوگ تھے، ان کے ذہنوں میں بھی یہ باتیں تھیں کہ یہ کیسے ممکن ہے، یہ معجزات کیسے ہوتے ہیں، یہ کیا ماجرا ہے، اور جنم کا اندھا۔ اور جب شاگرد آئے اور آ کر پوچھنے لگے کہ آئے ربی، کس نے گناہ کیا تھا؟ بیسکلی یہ پیچھے سے ہی چلا آ رہا تھا، لیکن ہم اس کے مقصد کو بھی دیکھ لیتے ہیں کہ بیسکلی یہ جو معجزات تھے جو یوحنا کی انجیل نے جو قلم بند کیے ہیں، ان معجزات کا مقصد کیا تھا؟ خداوند جو ہے وہ کیوں خداوند کا بندہ جو ہے اس کے وسیلہ سے یہ معجزات جو ہیں وہ ہمارے سامنے رکھتا ہے؟ اگر ان کا مقصد ہی نہیں ہے تو پھر ان کو پڑھنے کا فائدہ کیا ہے؟ ہم نے ان کو دیکھنا، اگر یوحنا کی انجیل اس کے 20ویں باب کی 30 اور 31 آیت کو پڑھ کر دیکھے تو یہاں پر بڑے واضح طور پر بیان کیا گیا ہے، اور یسوع نے اور بہت سے معجزے شاگردوں کے سامنے دکھائے جو اس کتاب میں لکھے نہیں گئے، لیکن یہ اس لیے لکھے گئے کہ تم ایمان لاؤ کہ یسوع ہی خدا کا بیٹا مسیح ہے، اور ایمان لا کر اس کے نام سے زندگی پاؤ۔ ہم سمجھ رہے ہیں کہ ایکچولی وہاں جو مسئلہ چل رہا تھا 8ویں باب میں، یسوع مسیح یہ ثابت کر رہے ہیں کہ وہ زندہ خدا کے بیٹے ہیں، اور یہی وہ ثابت کرنا چاہتے ہیں، یہی معجزات کو لکھنے کا، کرنے کا، پرفارم کرنے کا مقصد تھا۔ اور اس کو ہم نے 20 باب کی 30 اور 31 میں دیکھا ہے کہ اور بہت سارے معجزات خداوند یسوع مسیح نے کیے، لیکن یہ معجزات جو تھے یہ ان کی اپنی ایک ویلیو ہے، اور ابھی تھوڑی دیر میں ہم دیکھیں گے ان کی ویلیو کیا ہے۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح جو ہے وہ ان پر ثابت کرتا ہے کہ ہی از گاڈ ان ہیومن فلیش۔ وہ ان کو یہ بتانا چاہتا ہے کہ ہی از دا سن آف گاڈ، ہی از اے گاڈ ان ہیومن فلیش۔ وہ کہتا ہے میں ہی ہوں، اس سے پہلے کہ ابراہیم پیدا ہوتا میں ہی ہوں، اور وہ یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں ہی دنیا کو نجات دینے والا ہوں۔ ہاللیلویہ۔ اور یہ بتانا چاہتا ہے کہ میں ہی دنیا کا سیویئر ہوں، اور وہ اپنے آپ کو دنیا کے سامنے جو ہے وہ ڈکلیئر کرتا ہے، رکھتا ہے، اور وہ ڈکلیئر کرتا ہے کہ میں ہی دنیا کو راست باز ٹھہرانے والا ہوں۔ اور اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو لوگ تھے انہوں نے یسوع مسیح کو ریجیکٹ کر دیا، لیکن وہ اپنوں میں آیا اور اپنوں نے انہیں ریجیکٹ کر دیا، قبول نہ کیا، اور یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں۔ اور ہم 8ویں باب کو تفصیل سے پڑھیں، اگر اس معجزے کو سمجھنا چاہتے ہیں تو 8ویں باب کی جو ہے وہ تفصیل میں جائیں اور دیکھیں کہ یسوع مسیح ثابت کیا کرنا چاہتا ہے۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ شخص جو ہے یہ ایکچولی ملتا ہے یسوع مسیح کو ہیکل کے گیٹ پر۔ ابھی ہم تھوڑی دیر میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح واقعہ یہ رونما ہوتا ہے۔ تو بیسیکلی یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو ان بلیورز ہیں، جو بے ایمان،
جن کے اندر ڈاؤٹ آ چکا ہے، یہ ایسے شاگرد ہیں، ذرا غور سے دیکھیں کہ جو اور اس کے شاگردوں نے اس سے پوچھا کہ جو یسوع کے ساتھ رہنے والے ہیں، جنہوں نے اور بہت سارے معجزے دیکھے ہیں، لیکن چونکہ وہ فریسیوں سے بحث کر رہے تھے، پیچھے آپ دیکھیں 8ویں باب میں وہ بحث کا ایک سلسلہ چلتا آ رہا ہے، وہ اس سے پوچھ رہے ہیں، اور وہ ان کے اندر ایک طرح کا ڈاؤٹ جو ہے وہ آ جاتا ہے، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ یسوع سے سوال کرتے ہیں کہ یہ جو جنم کا اندھا ہے یہ کس لیے اندھا پیدا ہوا ہے۔ یہاں یہ بحث و مباحثہ ہو رہا ہے، یہاں پر جو ہے یسوع مسیح ثابت کرنا چاہتا ہے کہ وہ ہر چیز پر جو ہے وہ طاقت رکھتا ہے، قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ کیونکہ پرانے عہد نامہ میں یہ اس لیے سوال اٹھے تھے چونکہ پرانے عہد نامہ میں ان کا ایک بلیف سسٹم تھا، وہ یہ بلیو کرتے تھے کہ جتنی بھی بیماریاں انسان کے اوپر آتی ہیں یہ گناہ کی وجہ سے ہیں۔ there is no doubt کہ گناہ جو ہے یہ بیماریوں کا سبب بنا ہے۔ اس سے پہلے کہ گناہ دنیا میں آتا وہاں کوئی بیماری نہیں تھی، وہاں کچھ نہیں تھا، یہ سب کچھ جو ہے یہ اسی لیے ہوا کہ جب جو ہے گناہ جو ہے وہ باغ عدن میں ہوا اور یہ بیماری اور ڈیتھ یہ سب کچھ جو ہے پوری دنیا میں پھیل گیا۔ تو وہ جاننا چاہتے تھے کہ یہ بیماری جو ہے کہ یہ گناہ کی وجہ سے ہے، یہ کس لیے ہے، لیکن زیادہ اس طرح کے جو معجزے ہیں، جو کریٹیو معجزے ہیں، یہ آپ کو پرانے عہد نامہ میں نہیں ملتے۔ بہت ہی کم جو ہے ان کا ذکر آپ کو ملے گا، جس میں پرانے عہد نامہ کے معجزوں میں ہم جو بڑا دیر نمان کوڑی کا ہم نے معجزہ دیکھا تھا، اس کے بعد ہم حزقیہ بادشاہ کی شفا کا ذکر جو ہے وہ دیکھتے ہیں، بنی اسرائیل میں جب ان کو سانپ جو ڈس جاتے تھے ان سے وہ شفا پاتے تھے، ان کا ذکر ہم دیکھتے ہیں۔ لیکن پرانے عہد نامہ میں جو بڑے معجزے جو ہمیں نظر آتے ہیں وہ 3 جو ہیں وہ خاص جو ہے وہ نظر آتے ہیں، جس میں یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر the change of physiology ہم دیکھتے ہیں، یہاں پر جو فزیکلی طور پر جو ہے وہ تھوڑا اس میں ذکر ملتا ہے چینجز کا۔ ہاللیلویہ۔ تو اولڈ ٹیسٹامنٹ 3 ٹائم جو ہے وہ ریزورکشن جو ہے یعنی مردوں کو زندہ کرنے کا ذکر آتا ہے، جس میں جو ایلیا سے پہلا سلاطین فرسٹ کنگز چیپٹر 17 میں اس کا ذکر ہے، ایک جو بیوہ تھی اس کے بیٹے کو وہ زندہ کرتا ہے۔ پھر الیشا جو ہے 2 کنگ 4 باب میں شلومی عورت کا بیٹا جو ہے اس کو زندہ کرتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ الیشا جو ہے اس کی ہڈیوں سے مردہ لگ کر جو ہے وہ زندہ ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بڑی معجزوں میں آتے ہیں، کیونکہ پرانے عہد نامہ میں اس طرح کے معجزے جو ہیں وہ ہمیں نہیں ملتے۔ لیکن اب ہم آتے ہیں نئے عہد نامہ میں۔ See, God was actively working in the Old Testament time، لیکن معجزات جو ہیں وہ بہت کم ہی جو ہے وہ آپ کو نظر آئیں گے۔ Now in the New Testament God in the human flesh actually began his miracles۔ خدا جو ہے نیو ٹیسٹامنٹ کا خدا جو ہے اس میں چینجز لے کے آتا ہے، اور اس میں بڑے جو ہے وہ کریٹیو میریکلز جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح نے کر کے دکھائے، تاکہ وہ ثابت کرے کہ ہی از دا کریٹر، تاکہ وہ ثابت کرے ہی از دا سن آف گاڈ۔ اور اسی لیے یہ جو پرابلم تھی 8ویں باب میں چلی آ رہی تھی اور اسے بحث کر رہے تھے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے اندھوں کی آنکھیں کھولی، جن کے جو بہرے تھے جو سن نہیں سکتے ان کے کان کھولے، لنگڑوں کو چلنا سکھایا، ہاتھ اور بازو سوکھوں کو جو سوکھے تھے ان کو ہرا کر دیا، یعنی ٹھیک کر دیا، کوڑ سے صاف کر دیا، مچھلی اور روٹی کو بڑھانا، یعنی یہ کریٹیو میریکلز ہیں۔ اگر 1 یا 2 مچھلی ہوں اور وہ بڑی بہت زیادہ مچھلی ہو جائیں، اور روٹیاں 5 اور وہ بہت ساری جو ہے وہ روٹیاں بن جائیں، تو یہ کریٹیو میریکلز میں آتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ ہوا اور پانی پر اختیار رکھنا یہ معجزہ ہے۔ ہاللیلویہ۔ اور پانی پر چل کر دکھانا یہ بھی معجزہ ہے۔ اندھی، بہری اور گونگی روح کو نکالنا، جو کہ یہ ایک بلیف سسٹم تھا جوئش میں کہ اندھی، بہری اور گونگی روح کو کوئی نکال نہیں سکتا، اور یسوع نے یہ بھی جو ہے معجزہ کر کے دکھایا۔ ہاللیلویہ۔ اور پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پانی کو میں بنا کر دکھایا، یعنی اس کی جو فزیولوجی ہے اس کو پورے طور پر چینج کر دیا۔ تو یہ کریٹیو میریکلز میں آتا ہے۔ اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے
एवरी डे लोगों से बात करता है और बात करते हुए वो उनको समझाने की कोशिश करता है कि हु ही इज। अभी हम यूहन्ना की इंजील उसके पहले बाब में चलते हैं, जिसमें बड़ी वाज़ेह तौर पर लिखा है, हालेलुया। पहली 3 आयत में देखेंगे, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ और कलाम खुदा था। ये बहुत ही फेमस वर्सेस हैं और यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई, जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई। एंड जीसस इज द वर्ड ऑफ गॉड, हालेलुया। और कोई चीज भी उसके बगैर पैदा नहीं हुई, और यही चीज वो उनको समझाना चाहता है। और वो कहता है कि इससे पहले कि इब्राहिम पैदा होता मैं हूं, और उन्होंने उसको मारने के लिए पत्थर उठाए, बिकॉज दैट वाज द ब्लास्फेमी अगेंस्ट गॉड। और वो क्या लिखा है 59 वर्ष में, बस उन्होंने उसे मारने को पत्थर उठाए। 8वें बाब की 59 पढ़ रहा हूं। मगर यीशु चुप कर हैकल से निकल गया, वो चुप कर हैकल से निकल गया, और निकलते ही उसको एक अंधा जो है वो हैकल के गेट पर मिलता है। दैट वाज अ वेरी बिग रिस्क एक्चुअली जीसस हैज टेकन। यीशु मसीह ने ये बहुत बड़ा रिस्क लिया कि अभी उसके पीछे लोग हैं उसको मारने के लिए, और आगे उसको एक जो अंधा है शख्स जो है वो हैकल के गेट पर मिल जाता है। लोग ये समझते हैं कि ये कैसे पता चलता है कि वो हैकल के गेट पर ही था। वो इसलिए कि चूंकि ये ट्रेडिशन था कि जो अंधे थे या मांगने वाले जो होते थे वो हमेशा हैकल के गेट या हैकल के नजदीक खड़े होकर मांगते थे। उसकी चंद वजूहात थी। पहली वजह यह थी कि वहां पर लोग ज्यादा आते थे। दूसरी वजह यह थी कि वो डाकुओं से, चोरों से महफूज रहते थे, इसलिए कि वहां जो हैकल में लोग आते थे वो कुर्बानियां लेकर आते थे, दुआ करने के लिए आते थे, वो अपने आप को पाक करने के लिए आते थे, और वो अच्छे लोग समझे जाते थे। और इसलिए ये जो अंधा था वहां मौजूद था, क्योंकि इसको किसी बात का इस तरह का डर नहीं था, क्योंकि जो शख्स भी दुआ के लिए आया वो उसके पैसे तो उठा के नहीं ले जाएगा, क्योंकि ही वाज बेगिंग एक्चुअली, वो वहां भीख मांगा करता था। और फिर हम ये देखते हैं कि ये अंधा जो है ये देख नहीं सकता था, क्योंकि ये जन्म का अंधा था। इसने कभी भी किसी शख्स को नहीं देखा, किसी चीज को नहीं देखा, बस ये महसूस कर सकता और सुन सकता है। और हम ये देखते हैं कि इसने ना तो यीशु को ये कहा कि मुझे शिफा दे, ना यीशु से ये हम कलाम हुआ, लेकिन ये अंधा जो है ये हैकल के पास यीशु को मिल जाता है निकलते ही। और जो उसके शागिर्द हैं अभी बहस करके आए ही हैं, शागिर्द उसके साथ हैं, वो जानते हैं कि यीशु को मारने की कोशिश की गई है, और वो पूछना शुरू हो जाते हैं यीशु से कि आए रब्बी, आए उस्ताद, हमें ये बता कि ये शख्स जो है ये क्यों अंधा पैदा हुआ? क्या इसके बाप ने या मां ने कोई गुनाह किया था इसलिए ये अंधा पैदा हुआ? लेकिन यीशु मसीह ने एक्चुअली उनको ये जवाब दिया कि ये इसलिए अंधा पैदा नहीं हुआ, बल्कि ये इसलिए हुआ है कि खुदा के काम इसमें जाहिर हों। खुदा का काम यानी क्रिएटिव वर्क जो है वो इसमें जाहिर हो। पता है शख्स जो है वो खुदा के जलाल के लिए अंधा था। यहाँ पर हम ये देखते हैं कि यीशु मसीह जो है वो तमाम जो डिजीजेस थी, जो बीमारियां थी, उनके ऊपर इख्तियार रखता है, और जितनी भी डिसफॉर्मिंग थी और उनके ऊपर इख्तियार रखता है। और हम देखते हैं कि यीशु मसीह मुर्दों पर इख्तियार रखता है, दे कम बैक टू लाइफ। हालेलुया। इसके लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। Now you see God actually set up these miracles for you to know who he is. खुदावंद ने ये मोइजा जो है अपने आप से बगैर उसके मांगे किया है। अंधे ने उससे शिफा की इब्तिदा नहीं की, उससे पूछा नहीं, बल्कि यीशु मसीह ने जो है उससे बात की और मट्टी सानी और उसके आंखों पर लगाई, और उसके पास उसको कहा कि जहां कर जो है चालू के जो एक हाउस है उसमें जाकर धो ले, जिसका तर्जमा है भेजा हुआ। और वो जाता है और जाकर धोकर जो है वो पीना हो जाता है। और यहाँ पर हम ये देखते हैं these words have no explanation, natural explanation like a medical explanation या physiological explanation. There is nothing. हम इस मोइजे को किसी भी तरह से एक्सप्लेन नहीं कर सकते, क्योंकि ये एक क्रिएटिव
जो है वो मोजज़ा है, जिसकी आंखों के बौल ही नहीं हो, जिसकी आंखें ही नहीं हो, और उसकी आंखें जो है वो सडनली उसकी आंखों के जो जगह होती है वहां पर आ जाए और वो देखना शुरू हो जाए, तो यू कैन नॉट एक्सप्लेन दीज थिंग्स, देयर इज नो एक्सप्लेनेशन मेडिकली। और अगर किसी का हाथ ही नहीं हो, सूखा हो और वो बढ़ जाए, इसकी भी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। अगर कोई 4 दिन का मुर्दा जो है वो जिंदा हो जाए, उसकी भी कोई एक्सप्लेनेशन नहीं है। हालेलुया। और इसको जो है हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते। और इस तरह की मोजज़ात जो है पुराने अहदनामा की तारीख में नहीं देखे गए। हालेलुया। और इसके लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। लेकिन जो मैं बात कर रहा था कि हमने इसके जो मामला है, ये हुआ क्यों, ये मोजा क्यों हुआ, इसको भी हमने देखना है। क्योंकि यीशु मसीह जो है वो उनको समझाता है और वो उनको बताता है कि हु ही इज, क्योंकि बगैर यीशु की तालीम के उनका अंधापन दूर नहीं हो सकता था। क्योंकि साथ ही साथ वो फरीसियों का जो अंधापन है उसको भी जो है वो दूर कर रहा था, शागिर्दों का अंधापन जो है उसको भी दूर कर रहा था। इसलिए इस अंधे को उसने बुलाया, और ये जन्म का अंधा है, ये तस्वर नहीं किया जा सकता था बनी इसराइल में कि कोई जन्म का अंधा जो है वो शिफा पाए। और वो पीछे लगे रहते हैं, पूरा बाप पढ़ के देखें, उसके पीछे जाते हैं, उसके माँ बाप के पीछे जाते हैं, जिन्होंने उसको पैदा किया था, उनसे भी हम कलाम होते हैं, उनसे भी बात करते हैं कि वाकई आपके बेटा ऐसे पैदा हुआ था, वाकई इसने शिफा पाई है। तो ये एक बहुत बड़ा मसला था। यशायाह 42 की 7 में लिखा है कि वो फरमाता है कि वो अंधों की आंखें खोलेगा। यहाँ पर हम ये देखते हैं कि वो इस प्रोफेसी की भी जो है तकमील हो जाती है। हालेलुया। और जितने ज्यादा वो यूहन्ना के इंजील 9 बाब की ये पहली 12 से हम देखते हैं, जितने भी एविडेंस यीशु मसीह के साथ शेयर करता है, वो ज्यादा उसके सामने रखता है, उतने ही वो ज्यादा एंग्री होते जाते हैं, वो अग्रेसिव होते जाते हैं, उतने ही ज्यादा वो यीशु को मारने की जो है वो कोशिश करते हैं। फिर हम देखते हैं कि ये जो अंधापन है इनका, इसको किस तरह से यीशु जो है वो दूर करता है। क्योंकि वो फरमाता है इससे पहले कि इब्राहिम पैदा होता मैं हूं। हालेलुया। और फिर हम ये देखते हैं कि ये अंधा जो है ये यीशु को देख नहीं सकता, क्योंकि देखिए, जो कि ईमान लाने के लिए देखना, सुनना और उसके बारे में जानना बड़ा जरूरी होता है। लेकिन ये अंधा जो है यीशु को देख नहीं सकता, क्योंकि उससे ये पूछ रहे थे बार बार, पूरा बाप पढ़े तो बार बार उसके पास जाते थे, फिर पूछते थे तुझे किसने अच्छा किया, तो तेरी आंखें किसने खोली। वो कहता है मैं नहीं जानता, क्योंकि ना उसने यीशु को मट्टी जब उसने ली वो भी नहीं देखा, क्योंकि वो तो जन्म का अंधा था, वो कुछ देख सकता ही नहीं, तो इसलिए वो क्या बता सकता था। लेकिन एक बात याद रखें कि जो यीशु को नहीं देख सकता, लेकिन यीशु उसे देख सकता है कि उसकी क्या जरूरत है। हालेलुया। वो उसकी जरूरत को देख सकता था, और वो यीशु जो है उसके रूहानीपन जो है उसको भी दूर करता नजर आता है। हालेलुया। उसके रूहानीपन को भी यीशु जो है वो दूर करता है। किसने गुनाह किया, उसे पूछा गया कि बाप ने या मां ने। हालेलुया। और या इस आदमी ने। इसराइल में ऐसा ईमान रखने वाले बहुत लोग मौजूद थे, और वो इसका असर उन पर मौजूद था। हालेलुया। और अगर हम देखें कि यीशु मसीह जो है वो इसी चैप्टर में आगे चल के जब वो बात करता है उस अंधे के साथ, और उसकी वो आंखें जो है रूहानी तौर पर भी खोल देता है। हालेलुया। और देखें कब होता क्या है, सिलसिला ये होता है कि इस शख्स को जब फरीसियों ने देखा कि वाकई ये तो उसकी यीशु की गवाही दे रहा है, ये तो पूरे तौर पर कन्विंसिंग है, और ये उनके लिए कबूल नहीं था। अब उन्होंने क्या किया, इसको निकाल दिया, अपने दरमियान से निकाल दिया। अब 35 वर्ष में पढ़कर देखिए 9वें बाब की, यहां लिखा यीशु ने सुना कि उन्होंने उसे बाहर निकाल दिया, और जब उससे मिला तो कहा क्या तू खुदा के बेटे पर ईमान लाता है। अब वो अंधे से खुदावंद यीशु मसीह कलाम करता है, पहले उसकी फिजिकल आंखें खोली, अब उसकी रूहानी आंखें खुलने का वक्त आ गया है। हालेलुया। अब वो सेपरेट हो चुका है। अब जो सिस्टम था, बिलीव था, उन्होंने उसको निकाल दिया था, अब उनसे वो सेपरेट अलग हो जाता है।
اور جب یسوع کو یہ معلوم ہوا تو یسوع نے اس کو تعلیم دی, اسے پوچھا کہ کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ اس نے جواب دیا میں کہاں آئے خداوند وہ کون ہے؟ وہ کہتا ہے وہ کون ہے میں اس پر ایمان لاؤں؟ کیونکہ وہ جانتا نہیں, اس نے دیکھا نہیں تھا یسوع کو, وہ جانتا نہیں تھا کیونکہ اس تو جنم کا اندھا تھا. ہاللیلویا. یسوع نے اسے کہا تو نے تو اسے دیکھا ہے اور جو تجھ سے باتیں کرتا ہے وہی ہے. ہاللیلویا. اور یسوع نے اس کو تعلیم دی, حالانکہ اس کے شاگرد بھی دے سکتے تھے, لیکن یسوع نے اس کو مسیحیت کی تعلیم دی اور اس کو ایماندار جو ہے وہ بنا دیا, رائٹیس بنا دیا. اس کی اندھی آنکھیں جو تھی روحانی طور پر وہ بھی کھل جاتی ہیں, اور اس کے لیے ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. کیونکہ ان کا جو بلیف سسٹم تھا وہ تھا حزقیل 18 باب اس کی پہلی 2 آیات میں دیکھیں کہ اسرائیل میں یہ پرابلم جو تھی یہ کس طرح کی تھی. یہ اس طرح کی پرابلم تھی, اس میں لکھا اور خدا کا کلام مجھ پر نازل ہوا کہ تم اسرائیل کے ملک کے حق میں کیوں یہ مثل کہتے ہو کہ باپ دادا نے کچے انگور کھائے اور اولاد کے دانت کٹے ہوئے. لیکن آگے ہم دیکھتے ہیں 20ویں آیت میں تو وہ کہتا ہے کہ جو جان گناہ کرتی ہے وہی مرے گی. بیٹا باپ کے گناہ کا بوجھ نہ اٹھائے گا اور نہ باپ بیٹے کے گناہ کا بوجھ. صادق کی صداقت اسی کے لیے ہوگی اور شریر کی شرارت اسی کے لیے. خداوند جو ہے وہ اس سسٹم کو چینج کر دیتا ہے, اور خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ پورے طور پر ان کو سمجھاتا ہے. ہاللیلویا. اب جو ہے بیٹا جو ہے وہ باپ کا بوجھ نہیں اٹھائے گا, اس کی وجہ سے وہ بیمار یا اندھا ثابت نہیں ہوگا یا ایسا نہیں ہوگا. ہاللیلویا. یسوع مسیح جو ہے اس نے اس کو ہمیشہ کی زندگی جو ہے اس کی دعوت دی, اس کی روحانی آنکھوں کو کھول دیا. تو میرے عزیزو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب اس نے اس ٹیم نے اس سارے سسٹم نے اس کو باہر نکال دیا تو یہ اندھا جو ہے یسوع مسیح پر ایمان لے آتا ہے. اس اندھے سے ہم کیا سیکھتے ہیں؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے. ہم نے یہ دیکھا ہے کہ یسوع مسیح نے ان پر یہ ثابت کیا کہ جتنے بھی کریٹو میریکلز جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کے ہاتھوں سے ہوئے پوری بائبل میں. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس نے اس کی جنم کے اندھے کی آنکھوں کو کھول دیا ہے. ہاللیلویا. اور اس کی روحانی آنکھوں کو بھی کھول دیا. جو ان کا جو بلیف سسٹم تھا اس کو کریکشن کی ضرورت تھی, یسوع مسیح نے اس کو کریکٹ کیا, اور اپنے شاگردوں کا جو بلیف سسٹم تھا اس کو بھی جو ہے وہ کریکٹ کیا. ہاللیلویا. اور اس سے ہم سیکھتے کیا ہے؟ پہلی بات ہم یہ سیکھتے ہیں کہ ہم جو روحانی طور پر اندھے ہیں, ہماری جو آنکھیں ہیں وہ کھلنے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنی آنکھوں پر بھی غور کرنا چاہیے. ہم خدا کے کلام کو ٹھیک طور سے نہیں پڑھتے نہ سنتے. ہمیں اپنے اوپر جو ہے وہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم یہ بلیو نہیں کرتے کہ یسوع مسیح زندہ خدا کا بیٹا ہے تو ابھی تک ہم گناہ میں زندگی بسر کر رہے ہیں. جس نے بیٹے کو ریجیکٹ کر دیا اس نے خدا کو ریجیکٹ کر دیا. جو بیٹے کو نہیں مانتا وہ خدا کو نہیں مانتا. ہاللیلویا. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیشہ کی زندگی کی دعوت دیتا ہے. ہم اس سے سیکھتے ہیں کہ خدا آج بھی ہمارے سے وہی سوال کرتا ہے, کیا تو یہ ایمان رکھتا ہے کہ یسوع جو ہے وہ خدا کا بیٹا ہے؟ That was the matter. That's why یہ جو جنم کا اندھا تھا اس کو یسوع مسیح نے شفا دی. That was the reason. کہ کیا تو بلیو کرتا ہے, کیا بلیو کرتے ہیں کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے؟ اس سے پہلے کہ ابراہیم پیدا ہوتا وہ کہتا میں ہوں. سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئیں, کوئی بھی چیز اس کے بغیر پیدا نہیں ہوئی. ہاللیلویا. تو یہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں ورس 41 میں کہ خداوند یسوع مسیح جو اس معجزے کو خود ہی جو ہے وہ ایکسپلین کر دیتے ہیں. فرماتے ہیں کہ میں اس لیے آیا ہوں کہ دنیا کی عدالت کروں. ہاللیلویا. اور اس لیے آیا ہوں کہ جو نہیں دیکھتے وہ دیکھیں اور جو دیکھتے ہیں وہ اندھے ہو جائیں. یعنی وہ فریسیوں کی بات کر رہا تھا اور اس لیے ان کے لیے یہ پرابلم تھی. ہاللیلویا. تو میرے عزیزو آج جو ہے یسوع مسیح سیم کویسچن میرے اور آپ کے اوپر کرتا ہے جس طرح اس نے اس اندھے کو پوچھا تھا جس کی اس نے روحانی آنکھیں کھولی. ہم تو پڑھ سکتے ہیں کہ یسوع مسیح کون ہے,
لیکن میرے عزیزو، کیا ہم یہ ایمان رکھتے ہیں کہ یسوع مسیح زندہ خدا کا بیٹا ہے، نجات اسی سے ہے، اور راہ حق اور زندگی وہ کہتا ہے میں ہوں، کوئی اس کے بغیر باپ کے پاس نہیں جا سکتا؟ اگر میرے عزیزو ایسی باتیں جو ہے ہماری زندگی میں نہیں ہیں تو آج وقت ہے کہ ہم یسوع کو قبول کریں اس اندھے کی طرح، تاکہ ہماری آنکھیں بھی کھل جائیں، ہم اپنی روحانی آنکھوں سے خدا کی قدرت کو دیکھ سکیں۔ ہاللیلویا۔ اور ہم اس اندھے کی طرح یسوع کو ماننے والے، اس کے پیچھے چلنے والے بن جائیں۔ اور وہ واپس آیا، ہاللیلویا، اور آ کر اس نے توبہ کی، یسوع کو مان لیا اور اس کے پیچھے چلنا شروع ہو گیا۔ اس لیے خداوند چاہتا ہے کہ ہم میں سے ہر ایک جو ہے اس اندھے کی طرح اس سے سیکھیں، یسوع کے پیچھے چلنا سیکھیں اور اس پر ایمان لانا سیکھیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، آمین۔ تھینک یو ویری مچ پاسٹر جی، بہت خوبصورت سے آپ نے اس بات کو سکھایا۔ ہم خدا کا شکر کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے۔ بھائی، ہم نے ابھی اس بات کو دیکھا کہ یہ جو جنم کا اندھا تھا، اس کو کیسے حالات درپیش تھے، الگ کیا ہوا، دھتکارا ہوا۔ اس معاشرے میں، اس ماحول میں جو کوڑی ہوتے تھے، جو اندھے ہوتے تھے، ان کی کوئی قدر نہیں ہوتی تھی، ان کو پوچھتا نہیں تھا۔ اگر ہم اپنے ارد گرد کے ماحول پر نظر کریں، there are people those who are marginalized due to their affliction, due to their physical condition، شاید وہ ڈسیبل ہوں، شاید ان کی کوئی اور اس طرح کی حالت ہو، غربت ہو، شاید ہم نے ان کو اگنور کیا ہو، لیکن خداوند اگنور نہیں کرتا، خداوند ہمیں نظر انداز نہیں کرتا۔ ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ وہ اس لیے دنیا میں آیا کہ وہ جو کہ کچلے ہوئے تھے ان کو آزاد کرے، جو گناہوں کے بندھن میں بندھے ہوئے تھے خداوند ان کو آزاد کرنے کے لیے اس دنیا میں ہے۔ جیسے ابھی ہم نے اس معاوضے میں دیکھا کہ بہت سارے لوگ وہاں پر ہوں گے جو روزانہ اس اندھے کو دیکھتے ہوں گے، لیکن انہوں نے اس کی مدد نہیں کی، صرف وہ اس پر چلیں ٹھیک ہے، اس کو کچھ سکے دے دیں، بھیک دے دیں، ہم اپنی ڈیوٹی پوری کر رہے ہیں۔ لیکن خداوند جو ہے وہ اس سے زیادہ بڑھ کر کرتا ہے، لوگوں کی توقعات سے، ہماری توقعات سے بڑھ کر وہ ہماری مدد کرتا ہے۔ ہم شاید تھوڑا سا کسی کی مدد کر کے ہم سوچتے ہیں کہ جی ہم نے بہت کر دیا، لیکن جو خداوند ہمارے لیے کرتا ہے وہ بہت بڑھ کے ہے۔ میں جب اس بات کو سوچتا ہوں کہ جو کچھ خداوند نے ہمارے لیے کیا ہے، اس کے مقابلے میں ہم نے کچھ نہیں کیا۔ شاید ہم سوچتے ہیں اچھا چرچ میں جا کر ہم کرسیاں لگا لیتے ہیں، شاید ہم کبھی ڈسٹنگ کر دیتے ہیں، یا ہم کچھ اور چھوٹے چھوٹے کام جو کر لیتے ہیں، تو یہ بہت بڑی بات ہے، ہم اس پہ بڑا فخر کرتے ہیں، جتاتے بھی ہیں۔ لیکن جو کچھ خداوند نے کیا ہے اس سے بڑھ کر کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ جو کیل اور کانٹے اس نے برداشت کیے، اس کے مقابلے میں ہم کچھ بھی نہیں کر پائے۔ خداوند کا کلام میں سکھاتا ہے کہ جب تم سب کچھ کر چکو، یہ کہو کہ میں نکما نوکر تھا، جو کچھ مجھ پہ کرنا واجب تھا وہ میں نے نہیں کیا۔ عزیزو، دوسری بات جو اس معجزے سے ہم ابھی سیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ جیسے بھی ہوں، جس حال میں بھی ہوں، خدا پر بھروسہ رکھیں۔ جیسے پاچا نے بڑی خوبصورت ایک بات کی، یہ جو نکات ہوتے ہیں ان کو غور کیا کریں پر۔ ابھی انہوں نے کہا کہ شاید آپ یسوع کو نہیں دیکھتے، ہماری روحانی آنکھیں شاید بند ہیں، لیکن یسوع میں دیکھتا ہے۔ ساؤل کو نہیں معلوم تھا جب وہ مسیحوں کو قید میں ڈالتا تھا اور ان کو ستاتا تھا، وہ دمشق کی راہ پر جا رہا تھا، وہاں یسوع سے ملے، اس کو نہیں معلوم تھا کہ یسوع اس کو دیکھتا ہے۔ اس نے کہا آئے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ اس نے کہا تو کون ہے؟ اس نے کہا میں یسوع ہوں۔ اس نے خداوند نے یہ نہیں کہا کہ تو مسیحوں کو کیوں ستاتا، اس نے کہا تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ خداوند نے ہماری صورت اپنی ہتھیلی پر کھودی ہوئی ہے اور ہم ہمیشہ اس کے سامنے رہتے ہیں۔ خداوند کہتا ہے کہ جو تمہیں چھوتا ہے میری آنکھ کی پتلی پہ چھوتا ہے۔ خداوند آپ کے بارے میں کنسرن ہے، خداوند آپ کی فکر کرتا ہے، وہ آپ سے پیار کرتا ہے۔ کبھی بھی یہ نہ سوچیں کہ وہ سوتا ہے، وہ اونگتا ہے، اسے میری خبر نہیں ہے۔ بہت دفعہ ہم ایسے گلے کرتے ہیں کہ پتہ نہیں خداوند کو پتہ ہی نہیں ہے۔ ویسے ہم جب دعا کرتے ہیں تو بہت دفعہ ایسے شکوک و شبہات ہمارے زندگی میں آ جاتے ہیں کہ ہم سوچتے ہیں کہ خدا شاید سن رہا ہے کہ نہیں سن رہا، لیکن شک نہیں کرنا چاہیے۔ ہم ایسے آپ کے شکر گزار ہیں کہ
کہ आपने इतनी खूबसूरती के साथ इस मौज़े को पेश किया। अजीजों, आपको ये प्रोग्राम कैसा लगता है? जरूर हमें अपनी राय से आगाह करें। कल हम एक और मौज़े को उस पर गौर करेंगे और रेवरेंड गिलबर्ट हमारे साथ होंगे, वो उस कलाम को हमारे लिए पेश करेंगे। मैं शुक्रगुजार हूँ अपने उन दोस्तों का जो कि दूसरे ममालिक से हमें ज्वाइन किए हुए हैं। पास्टर जो इस वक्त हमारे साथ हैं जर्मनी से, बड़े अच्छे मेरे दोस्त हैं। पास्टर खान नज़ीर हमारे चर्च में भी आ चुके हैं, और जो खुदा के खादम इस वक्त हमारे साथ हैं, हम उनके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। एक लंबी लिस्ट है, और जो नए दोस्त आए हैं, अजमत इमानुअल हमारे साथ हैं, मराहत मकबूल हमारे साथ हैं, अगर मैं सही प्रोनाउंस नहीं कर रहा तो मुझे माफ कीजिएगा। जमील सहोत्रा साहब हमारे साथ, रिचर्ड सहोत्रा कामों की गुजरांवाला से हमारे साथ हैं पाकिस्तान से, और जो लोग दीगर शहरों से, परवीज गिल साहब हमारे साथ हैं। मुझे नहीं मालूम कहाँ से हैं आप, लेकिन हम आपको वेलकम कहते हैं। तो ये तमाम दोस्त जो हैं जिन्होंने आज पहली दफा में, जवीरिया हुमा शेख, जवीरिया यू वेलकम, खुदा आपको बड़ी बरकत दे, गॉड ब्लेस यू। और हमारे अपने जो चर्च के जो लोग हैं, एल्डर साहबान हैं, उन सब का मैं शुक्रगुजार हूँ। तो आइए हम दुआ मांगे नए दोस्तों के लिए भी जो हमें ज्वाइन किए हुए हैं, और खुदा उनका शुक्र अदा करें उसके जिंदा कलाम के लिए, और कल के प्रोग्राम को खुदा उनके हाथों में दें। खुदा उनके खादम के लिए, रेवरेंड गिलबर्ट डेविड साहब के लिए दुआ करें। और जो इस वक्त सूरत हाल है इस मुल्क की, के लोग बहुत अफसरदा हैं। मंडे को जो फ्यूनल होने को है, हमारी जो क्वीन थी जो खुदा में सो गई, हम उनके खानदान के लिए खुदा उनकी बरकत चाहें, और किंग चार्ल्स थर्ड के लिए खुदा उनकी बरकत चाहें। सारे इंतजामात के लिए, सिक्योरिटी जो मैयर्स, उनके लिए दुआ करें। पुलिस के लिए जो खुदा उन अपने लोगों की हिफाजत निगरानी करे। मैं अभी न्यूज में देख रहा था कि कल रात से लोग जो है वहां पर तकरीबन कह रहे हैं कि 2 मील लंबी क्यू जो है लगी हुई है, एंड पीपल दे वांट टू पे ट्रिब्यूट टू देयर क्वीन। तो हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं लोगों की मोहब्बत के लिए, इस मुल्क के लिए खुदा उनकी सलामती चाहेंगे। और पाकिस्तान में जो फ्लड की जो सूरत हाल, और वहां पर अभी तक लोग जो है वो बेघर हैं, उनके लिए खुदा उनकी मदद चाहें। और मैंने आपसे दरख्वास्त की कि अगर आप उनके लिए कुछ करना चाहते हैं, अगर आप कपड़े भेजना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, तो जरूर आप हमसे रब्ता करें। मेरा नंबर है 00447718992824। तो भाई सब आप मेहरबानी करके दुआ कीजिएगा। हमारे पास चंद मिनट बचे हैं दुआ के लिए। तो हम मैं चाहूंगा कि जितने लोग भी प्रोग्राम को देख रहे हैं, आप सब भी चंद लम्हे सिर्फ खुदा उनको दें, और दुआ में हमारे साथ ठहरें। कुछ भी काम आप कर रहे हैं, थोड़ी देर के लिए उसको क्विट करें, और पॉज कर लें अपनी लाइफ को, थोड़ी देर के लिए खुदा उनके साथ जुड़ जाएं, और उसके साथ जुड़कर आप देखें आपको खुदा कैसी बरकत देगा। तो आइए दुआ मांगे, और खुदा उनके खादम दुआ में रहनुमाई फरमाएंगे। हालेलुया, प्रेज यू। जलाल से बड़े जिंदा जलाली आसमानी खुदा, तेरी तारीफ, तेरी हम तेरी सताइश करते हुए तेरे कदमों में आते हैं, और खुदा उन खास तौर पर लोगों के लिए, जरूरतमंद लोगों के लिए दुआ करते हैं जो पाकिस्तान में खुदा फ्लड की वजह से खुदा रोड पर बसेरा कर रहे हैं, और खुदा मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होकर वो खुदा बड़े ही बुरे हालात में हैं। अरे खुदा उन तमाम लोगों को मैं तेरे लहू में छुपाता हूँ, और तमाम उन लोगों को भी जो हेल्प के लिए जा रहे हैं खुदा उनको भी, और उन लोगों को भी खुदा तेरी स्पुर्द करते हैं जो रास्तों को हमवार कर रहे हैं, क्योंकि जहाँ जहाँ पर तेरे लोग खुदावंद बच गए हैं और ऊंचे मकामों पर हैं, वहाँ जो है वो पहुँचने के लिए दुश्वारी है। और जो लोग रास्तों को खुदावंद हमवार कर रहे हैं उनको खुदावंद तेरे हाथों में देता हूँ। वो साइल पैदा कर और लोगों के दिलों को खोल, ताकि खुदावंद वो दिल खोल कर खुदावंद ऐसे लोगों की मदद कर सकें। भाई साहब के लिए भी दुआ करता हूँ जो कि खुदावंद वो अपने चैरिटी की तरफ से खुदावंद वहाँ काम करने वाले हैं। यीशु के नाम में सारी टीम को जो उनकी तरफ से पाकिस्तान में काम कर रही है, खुदावंद तेरे लहू में छुपाता हूँ। बड़ी मदद करना, रहनुमाई करना, और खुदावंद लोगों को मुहैया कर, ताकि लोग आगे बढ़कर खुदावंद इन लोगों की मदद और रहनुमाई कर सकें, और इनको खाना और ज़रूरियात की चीज़ें जो हैं खुदावंद वहाँ पहुँचा सकें। जलाली खुदावंद आज का कलाम जितने लोगों तक भी पहुंचा, जिन कानों ने सुना खुदावंद, उन सब के लिए बाइस से बरकत ठहरे। हम सबको खुदावंद तू बड़ी बरकत दे के रुखसत कर, यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। हम खुदा की स्काई दुआ में सब शरीक हों। आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है,
تیرا तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, चाहिए तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की आज हम बख्श दे, और जिस हम अपने कसूरवारों को माफ करते हैं, तुम्हें कसूर माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा। उनके बाद कुदरत और जलाल हमेशा तक। नहीं है आमीन खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवा कर फरमाए। खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शाकत अब से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ अब से लेकर हमेशा हमेशा तक होती रहे। आमीन। आमीन थैंक यू भाई साहब, खुदावन आपको बड़ी बरकत दे। बहन भाइयों, इजाजत दीजिए मुझे और Bless you, पास्टर Pastor. Praise और the Lord. थैंक यू, गॉड ब्लेस यू। तो कल आपसे मुलाकात होगी सुबह 9 बजे। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू। Amen.